अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का जो मुशाहिदा है ये एक कमेंट के जवाब में है और वो ये था कि उन्होंने कहा कि मेरे खाविन जो हैं वो नशे की लत में हैं या ड्रग्स लेते हैं, कुछ इस तरह का मामला है। तो वो चाहती थी कि मैं इसके ऊपर एक वीडियो बनाऊँ। अब बहुत सारे लोग ये कहेंगे कि इतनी बड़ी चीज़ से निकलना एक नामुमकिन सी बात है, लेकिन जब दरूद इब्राहिमी पढ़ने वाले शख्स की हर मुश्किल आसान हो सकती है तो ये भी बहुत ही छोटी सी मुश्किल है। और अल्लाह ताला ने डेफिनेटली हर इंसान को एक आज़माइश के लिए चुना होता है। जो गुनाह कर रहा है वो तो वैसे ही एक आज़माइश और एक गुनाह में है, और जिसके जो उससे अफेक्ट हो रहे होते हैं ना उस गुनाह से, वो लोग भी एक आज़माइश में होते हैं। तो पहले मैं यहाँ पर आपको तकरीबन 2 वाक़ये सुनाऊंगी। पहला जो वाक़या है वो तो मामूली सा है, इससे पता लग सकता है कि अगर किसी को अपने खाविन के साथ या अज़वाजी ताल्लुकात में कोई मसाइल आ रहे हैं तो उन सब से कैसे निबड़ा जाए। अब एक बहन बताती हैं कि एक सुबह ये उठी और इनके खाविन के साथ इनकी बहुत बुरी लड़ाई हुई, जिसके बाद ये कहती हैं कि अमूमन मैं सजदे में जाके रोती हूँ, लेकिन उस वक्त मेरा ये हालम था कि मुझे कुछ समझ नहीं आया, मैंने बस अल्लाह ताला से बात करना शुरू कर दिया, मैं रोने लगी। अब ये कहती हैं कि मुझे बार बार ऐसे एहसास हो कि बस दरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू कर दो, वहाँ से उठ जाओ कि और मामलात ख़राब हो जाएंगे। तो ये कहती हैं कि मैंने अपने खाविन को, अमूमन मेरी यही बात होती थी कि हम मज़ीद लड़ते थे या फिर हम में से कोई एक दूसरे को मनाने आता था तो वो भी एक बात बढ़ जाती थी। लेकिन कहती हैं उस दिन की जो लड़ाई थी वो ऐसी थी कि बस समझ आ रहा था या तो किसी की नज़र लग गई है या किसी ने कुछ करवा दिया है। बस फिर कहती हैं कि खामोशी से इन्होंने दरूद इब्राहिमी अपना मुकम्मल किया 1000 मरतबा, और अल्हम्दुलिल्लाह कहती हैं कि उनके खाविन के दरमियान ऐसा था कि जैसे कभी कोई बात ही ना हुई हो। ये वाक़या बताना इसलिए ज़रूरी था कि देखें एक इंसान कितनी ही बुरी नेचर का मालिक हो, एक एग्जाम्पल है, लेकिन अगर उस इंसान का किसी इंसान के साथ अच्छा रवैया है तो वो जो वक्त है, टाइम है, वो अच्छा गुजर जाता है। हम जो इस दुनिया में आए हैं हम अपना टाइम गुजारने ही तो आए हैं, हम सब अपने अमाल के अकॉर्डिंग बेहतर तरीके से अमाल करने ही तो आए हैं, बस और क्या करने आए हैं। अब बात कर लेते हैं ये जितने भी जो बहनें परेशान हैं, किसी के खावन टॉक्सिक हैं, मार कुटाई है, वो तो खैर अब्यूसिव रिलेशनशिप है। मैं तो यही कहूँगी कि अगर आप निकल सकते हैं उससे, आपके पास हिसाब है तो निकलें, क्योंकि ऐसे लोग कभी नहीं बदलते। हाँ, लेकिन दरूद इब्राहिमी पढ़ने वाले बदल जाते हैं। पर यहाँ पे मैं यही एक बात बार बार ऐड करूँगी कि खुदा न ख्वास्ता अगर आपके पास ऐसे आपके खाविन हैं जो खुदा न ख्वास्ता मार पीट रहे हैं, ज़दोकोब कर रहे हैं, कोई सपोर्ट नहीं, कोई कुछ नहीं, तो ज़दोकोब स्पेशली मार कुटाई, पैसे की भी कमी इंसान बर्दाश्त कर लेता है, लेकिन जो मार कुटाई और ज़िल्लत है ना वो बर्दाश्त कभी नहीं होती। एक शादी के बाद, चाहे वो लव मैरिज हो, अरेंज मैरिज हो, शादी के बाद इंसान को रियलाइज़ होता है कि हमें इज़्ज़त की ज़रूरत है। शादी के बाद जिन रिश्तों में इज़्ज़त ख़त्म हो जाती है, चाहे वो फिर लव मैरिज हो, अरेंज मैरिज हो, वो शादियां नहीं चलती। तो ये इज़्ज़त है ही नहीं कि आपको मारा पीटा जा रहा है। तो यहाँ पर तो आपके पास निकला जा रहा है, अगर सिलसिला है तो निकल जाए। मैं यहाँ पर किसी किस्म की कोई और एक्सप्लेनेशन नहीं दूँगी। अब उन बहनों की बात करते हैं जो इस एनवायरनमेंट में रह रही हैं या खुदा न ख्वास्ता उनके खाविन कोई नशे वाली चीज़ का काम या कुछ भी ऐसा कर रहे हैं, खुद खा रहे हैं, पी रहे हैं, और उनके पास कोई असबाब भी नहीं है निकलने के, ना उनको ससुराल से सपोर्ट है, ना उनको मैके से सपोर्ट है, ना उनके पैसे इतने फाइनेंशियल हालात हैं। तो यहाँ पर मैं आपके साथ शेयर करूँगी ये मामला कि आपने सिंपली दरूद इब्राहिमी को पकड़ लेना है। यहाँ पर सिर्फ इतनी सी दवा है आपकी कि आपने दरूद इब्राहिमी ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में ख़त्म करना है, और यहाँ पर सिर्फ आपकी पोटेंशियल ही है कि आप कितना इसे ख़त्म करते हैं। वो बहनें जो 1000 दफ़ा ख़त्म नहीं कर सकती, 313 दफ़ा डेली पढ़ें। आपके गम परेशानियों का इलाज दरूद इब्राहिमी में है। 313 दफ़ा पढ़ना, जैसे एक बहन को ख्वाब आया था, अपने बहुत परेशान थी हालात से, तो 313 दफ़ा उनको ख्वाब में आया इशारा कि आप 313 दफ़ा दरूद इब्राहिमी पढ़ें। तो आप लोग प्लीज़ इतना तो ज़रूर पढ़ें और इसको स्ट्रेच करके 1000 मरतबा ज़रूर लेके जाएं। चाहे वीडियो के थ्रू पढ़ें, उसके पीछे पीछे पढ़ें, चाहे खुद अपनी वीडियो बनाकर पढ़ें। उससे क्या होता है, ज़रा एक टाइम लिमिट आपके पास आ जाती है कि अच्छा 4 घंटे में ख़त्म हो जाएगा, 3 घंटे में ख़त्म हो जाएगा। अच्छा, अब बात आती है एक और मुशाहिदे की। अब यहाँ पे मैं आपको एक और बात भी ऐड कर दूँ। जब आप दरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू करेंगे ना तो आपके साथ ये चीज़ें हो सकती हैं। अगर आप खुदा न ख्वास्ता किसी अब्यूसिव रिलेशनशिप पे हैं और आपके खाविन जो हैं वो किसी ऐसी लत में पड़ गए हैं, नशे की, ये जो भी ऐसा मामला है, उन बहनों के लिए मैं ये कहूँगी कि आपके साथ ये मामलात हो सकते हैं। नंबर 1, आपको अपने खाविन की तरफ से परेशानी होना बंद हो जाएगी आहिस्ता आहिस्ता। उनकी जो आदत है वो भी आहिस्ता आहिस्ता छूटने लग जाएगी। नंबर 1 तो ये चीज़ हो जाएगी। लेकिन उसके बाद फिर ये है कि आपने दरूद इब्राहिमी पढ़ना छोड़ना नहीं है और आपके खाविन का रवैया बिल्कुल अच्छा हो जाएगा।
بالکل ٹھیک ہو جائیں گے. جو معاملات آپ کو تنگی ہو رہی ہے وہ سب اللہ سبحانہ تعالیٰ حل کر دیں گے. دوسری طرف آتے ہیں. دوسرا یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے اسباب پیدا کر دیں گے کہ آپ اس غلیظ ماحول سے نکل جائیں. کیونکہ کچھ لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے رکھا ہی اس لیے ہے کہ وہ ہماری آزمائش کے لیے بنے ہوتے ہیں، اور خود ان کی زندگی انہوں نے کچھ اس طرح کے معاملات کیے ہوتے ہیں ان کی زندگی کبھی نہیں سنور سکتی. تو ایسے کیسز میں اللہ تعالیٰ خود ہی ایسے اسباب بنا دیں گے کہ آپ نکل جائیں گی وہاں سے. یہ 2 کیسز ہوں گے آپ کے ساتھ. یا تو بالکل سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا نمبر 1، اور نمبر 2 ایسا ہوگا کہ اسباب بن جائیں گے. لیکن ان دونوں کیسز میں آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا نہیں چھوڑنا. ہماری کچھ بہنیں کیا کرتی ہیں، جہاں ان کو حالات کچھ اچھے نظر آتے ہیں فوراً سے درود ابراہیمی پڑھنا چھوڑ دیتی ہیں. وہ یہ کام نہیں کرنا آپ نے، کیونکہ انسان کو نہیں پتہ اس کے لیے کیا فیصلہ ہے. نہ کسی فرشتے نے آ کے ایک دم سے آپ کو کہنا ہے کہ دیکھو یہ تمہارے لیے فیصلہ لے لیا گیا ہے. ایسا کچھ نہیں ہوتا. ہوتا کیا ہے کہ خود ہی حالات پڑھنے لگ جاتے ہیں. انسان اتنا کنفیوز شخصیت کبھی کبھی بن جاتی ہے کہ سمجھ ہی نہیں آتا کہ میں کیا کروں. اچھا یہ میرے ساتھ ہو رہا ہے رستہ کہ یہ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، اسی لیے آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا نہیں چھوڑنا. ہو سکتا ہے آپ کو نکلنے کے اسباب مل رہے ہوں، اس طرف آپ کے خاوند بھی ٹھیک ہو رہے ہوں. اب آپ یہاں کیا کریں گی؟ یہاں تو بہتر یہی ہے کہ آپ اپنی شادی میں ہی رہیں کہ آپ کے خاوند ٹھیک ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن اب ایک اور کیس بھی آ سکتا ہے کہ آپ کو اسباب نکلنے کے مل رہے ہیں لیکن آپ کے خاوند بس تھوڑی دیر کے لیے ہی ٹھیک ہو رہے ہیں. تو معاملہ یہ ہے کہ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا نہیں چھوڑنا. آپ خود ہی دیکھیں گے ایسا کچھ ہو جائے گا آپ سے کہ آپ کہیں گے اچھا یہ تھا فیصلہ اللہ تعالیٰ کا. خود بخود ہی آپ کا مائنڈ، آپ کی باڈی اس طرح چلنے لگ جائے گی، حالات بالکل ویسے بننے لگ جائیں گے. اچھا اب آتے ہیں مشاہدے کی طرف ایک اور بہن کا. یہ بہن بہت پریشان تھی. ان کے خاوند جو تھے ہیروئن کا نشہ کرتے تھے. ہوا کچھ یوں کہ یہ میرے والد صاحب کے پاس ہے. میرے والد صاحب نے درود شریف پڑھنے کو کہا. تو درود شریف درود ابراہیمی تو نہیں تھا پر کوئی اور درود شریف تھا. تو ان کے خاوند نے نشہ چھوڑ دیا اور ان کی جو جاب تھی وہ مدینہ منورہ میں ماشاءاللہ سے دیکھیں ہو گئی. لیکن ان کے خاوند نے وہاں جا کے پھر سے نشہ شروع کر دیا. اب یہ بہن پھر پریشان، پھر آئی میرے والد صاحب کے پاس. میرے والد صاحب نے کہا آپ دوبارہ سے درود شریف پڑھیں. اب جب یہ چیز چلتی رہی تو انہوں نے دوبارہ درود شریف پڑھا. پھر ان کے خاوند نے ان کو بھی وہاں بلا لیا. یہاں تک کہ حالات بگڑ چکے تھے کہ ان کے خاوند ان کو کہتے تھے کہ مجھے کوٹ کی زپ کے اندر جو ہے نا تم ہیروئن سی کر دو. اور یہ بیچاری کتنی مجبور تھیں کہ واقعی یہ کام کر کے دیتی تھیں کہ میرا خاوند مجھے چھوڑ نہ دے یا دھمکیاں دے. تو سو اینڈ سو فورتھ. پر الحمدللہ یہ جب وہاں گئیں تو ان کے خاوند نے یہ بھی لت چھوڑ دی. اور یعنی ٹائم لگا، لیکن میں آپ کو گارنٹی سے کہہ سکتی ہوں کہ آپ درود ابراہیمی پڑھیں تو اتنی جلدی آپ کا معاملہ حل ہوگا، اتنی جلدی. لیکن درود ابراہیمی پھر پڑھنا نہیں چھوڑنا، بس یہ غلطی نہیں کرنی. اگر آپ حل چاہتی ہیں تو جب آپ کو حالات صحیح ہوتے نظر آئیں، جو بھی کنڈیشن اللہ تعالیٰ آپ کے لیے چنے، آپ نے پھر درود ابراہیمی پڑھنا نہیں چھوڑنا. بہت سارے ایسے واقعات ہیں جہاں پہ ہماری بہنیں کہتی ہیں کہ ہمارے خاوند اچھے ہو گئے، ہمارے سسرال والے اچھے ہو گئے، لیکن پھر جیسے درود شریف کی تعداد کم ہو جاتی ہے، ہم ختم کر دیتے ہیں پڑھنا، ایک دم سے ان کے رویے ویسے ہی ہو جاتے ہیں. تو یہ سب درود شریف کی برکت ہی ہے کہ آپ کو بچا لیا جاتا ہے. آپ کے ارد گرد ایک نور کا حصار قائم ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو لوگوں کے شر سے، لوگوں کی نیگیٹیوٹی سے بچاتے ہیں. تو پھر وہ کوئی بھی ہو، پھر وہ آپ کا خاوند ہی کیوں نہ ہو. میں یہ بات انڈرسٹینڈ کرتی ہوں کہ آج کل کا جو دور چل رہا ہے اس میں صرف خاوند ہی ٹاکسک نہیں ہے، بیویاں بھی بہت ٹاکسک ہیں. اور اس کا عالم تو کچھ یہ ہے کہ جو عورت تانا دیتی ہے نا وہ اتنا برا ہے کہ وہ ایک خاوند کو کسی بھی غلط کام کو کرنے کی طرح مجبور کر سکتا ہے. ہم جو عورتیں ہوتی ہیں نا، آپ دیکھیں کتنا اس کا انفلوئنس ہوتا ہے کہ جب ایک آدمی کی شادی ہوتی ہے ادھر سے وہ اپنی یعنی کہ ماں کی طرف سے جب کوئی بات سنتا ہے تو بیوی کو یعنی اتنا وہ انفلوئنس ہو جاتا ہے، اتنا وہ اثر میں آ جاتا ہے اپنی ماں کی باتوں میں کہ وہ بیوی کے اوپر آ کے ظلم شروع کر دیتا ہے. اور کچھ خاوند ایسے ہیں جب بیوی کی بات سنتے ہیں تو اتنا انفلوئنس ہو جاتے ہیں کہ اپنی ساس یعنی اپنی ماں کے ساتھ برا سلوک کرنے لگ جاتے ہیں. یہ بات کیا ہے کہ عورت کو اللہ نے پاور دی ہوئی ہے کسی کو بھی مینیپولیٹ کرنے کی، کسی کو بھی مائنڈ کو چینج کرنے کی. تو وہ ہم پازیٹیوٹی کی طرف اگر لگائیں گے تو ہمارا رشتہ ہی بہتر ہوگا. یہ چیزیں انڈرسٹینڈ کرنی بہت ضروری ہے. خیر میں آپ کو بس یہی کہوں گی، زندگی میں کچھ سمجھ نہیں آ رہا، درود ابراہیمی کی طرف لگ جائیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ سب کے لیے آسانیاں کرے. آمین ثم آمین. چلیں جی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.